से मिले हो, इनका गांव दूर होगा ना। तो उन्होंने अपनी वालदा को बताया इतने इतने दिन, हदीस में जिक्र नहीं है, कज़ा कज़ा ये लफ्ज़ है, इतने दिन हो गए इतने। वालदा नाराज़ हो गई, उसने कहा इतने दिन हो गए हैं, वो हमारे नबी हैं, वो हमारे रसूल हैं, उनके पास अल्लाह के पैगाम आते हैं, उनके पास से हिदायत मिलती हैं, आपने इतने दिन लगा दिए, क्यों नहीं गए? जब माँ की नाराज़गी देखी तो हुज़ैफा बिन यमान ने कहा, फ़ौरन मैंने माँ को दिलासा देते हुए कहा कि आज ही जाऊँगा, नमाज मगरिब रसूलुल्लाह के पीछे पढ़ूँगा और मैं आपके लिए दुआ भी कराऊँगा। माँ को दिलासा दिया ना आपके लिए, माँ खुश हो गई। उसने कहा ठीक है। कहते हैं मैंने दौड़ लगाई, मगरिब के टाइम पहुंचा, नमाज पढ़ी, मेरी नीयत थी जैसे हुजूर नमाज से फारिग होंगे तो मैं दुआ का कहूँगा, वो भी वालदा के लिए। कहते मैंने इंतज़ार किया, हुजूर ने नवाफिल शुरू फरमा दिए, ये हमारे नबी हैं, अल्लाह के महबूब हैं, मगरिब से लेकर ईशा तक नफल पढ़ते रहे। कहते हैं ईशा की नमाज जमात का टाइम हो गया, फिर हुजूर ने नमाज ईशा पढ़ाई, फिर ईशा पढ़ते ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर को तशरीफ़ ले गए। ये वितर सुन्नत वगैरह कभी कभी घर में पढ़ने चाहिए, पहली सुन्नतें, बाद वाली सुन्नतें, दुकान के अंदर अगर जगह हो तो वहाँ भी पढ़ लेनी चाहिए, तो इससे बड़ी बरकतें होती हैं। सबसे बड़ी बरकत का तरीका नमाज है सारे औलाद वज़ाइफ का। कहते मैंने ना पीछे दौड़ लगाई, हुजूर जा रहे थे तो मैंने पीछे दौड़ लगे, तो हुजूर ने फरमाया मन आज़ा, ये कौन है? कहते मैं बोलने लगा तो फौरन हुजूर ने खुद ही फरमा दिया, हुज़ैफा, मन हाज़ा हुज़ैफा। तो कहते हैं मैं बड़ा खुश हुआ, अभी काम बन गया है, मुझे नबी अलैहि सलाम ने पहचान लिया है ना। तो फौरन हुजूर ने पूछा क्या काम आए हो? ज़ाहिर है दूर होंगे, तो हुजूर ने पूछा कैसे आना हुआ? कैसा तरीका है यार, इतने मसरूफ़ नबी, अल्लाह का पैगाम हर वक्त उतरे और हर वक्त तबलीग में मामलात में मसरूफ़, लेकिन अपने आने वाले उम्मती का हाल पूरा पूछ रहे हैं, कैसे आना हुआ? हुज़ैफा बिन यमान ने कहा अभी जल्दी जल्दी कहूँ कि मेरी माँ के लिए दुआ करें, आया तो था आपकी मुलाकात के लिए, ये भी एक काम है। तो पहले पूछा कौन? हुज़ैफा। मैंने कहा नाम या रसूल अल्लाह, मैं हुज़ैफा हूँ। फरमाया क्या काम आए हो? कहते अभी मैंने बोला नहीं था। कौन? हुज़ैफा। नाम या रसूल अल्लाह, क्या काम आए हो? अल्लाह तेरी और तेरी माँ की बख्शिश फरमाए। क्या काम आए हो? अल्लाह तेरी। कहते मेरा बहुत बहार हो गया, मैं तो माँ के लिए दुआ करवाने आया था, मेरे लिए भी दुआ मिल गई। ऐसे रहमतुल लिल आलमीन आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर कहते हैं मेरी तरफ हुजूर ने चेहरा कर लिया, चेहरा करके फरमाया हुज़ैफा, इस हदीस में मैं बड़ा जोर देता हूँ बिलखुसूस मुबल्लिगीन के लिए और नात खान हजरात के लिए। वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा एकदस हुज़ैफा की तरफ किया और हमारे रसूल ने फरमाया मेरे पास आज फरिश्ता एक आया है, कभी रूए ज़मीन पे नहीं आया, अल्लाह से उसने इजाज़त ली है, मुझसे मुलाकात की है। अल्लाह ने फरमाया है कि जन्नती नौजवानों का सरदार आपके नवासे को हमने बना दिया है और औरतों का सरदार आपकी बेटी को बना दिया है। मुझे ये हदीस सुनाई। अब तकरीर कौन कर रहे थे? और हम मौलवी तो किताब से देख के पढ़ेंगे ना, तो वो तो सामने एक नई बात आई, एक नया फरिश्ता आया, तकरीर स्टेज सजा हुआ था, रास्ता था, और दीन सुनाने के लिए कौन थे? रसूलुल्लाह। और सुनने वाला देहात का एक आदमी था, कोई वाह वाह हो रही थी, पैसे जैसे कैसा था, लेकिन मेरे आका ने दीन मतीन खड़े को सुना। पता चला मुबल्लिग वो है जहां भी खड़ा है वो रसूलुल्लाह के दीन का पैगाम पहुंचाए। उसके पास स्टेज है नहीं है, इश्तिहार पर नाम, मतलब अगर उसकी दीनी तौहीन ना हो, दीन की अगर तौहीन हो जाए तो फिर मसला है, दीन की तौहीन ना हो, जहां भी है वो ये ना कह लाइट नहीं है, मेरे प्रोटोकॉल के मुताबिक महफिल नहीं है, मैं बड़ा मौलवी हूं, बंदे थे थोड़े जे ने, मैं तो बहुत बड़ा मौलवी हूँ, आवाम बड़ी होगी तो तब तकरीर करूंगा। फिर तुमने उस नबी का कलमा ही नहीं पढ़ा जिस नबी ने हुज़ैफा बिन यमान को हदीस सुनाई है। अगर उस नबी का कलमा पढ़ा है तो फिर एक आदमी भी आपके सामने आ गया तो क़यामत के दिन पूछा जाएगा। मेरे बुजुर्ग मुझे फरमाते हैं जो शख्स भी आपके पास दीन की खातिर आ गया, अगर आपने बुख्ल किया, वक्त ना दिया, तो क़यामत के दिन पकड़े जाओगे, क़यामत के दिन पकड़े जाओगे। वो आपके पास चल के आ गया है, उसका काम था आना, अगर क्यों, दीन ना तेरा ना मेरा, दीन तो अमानत है। दीन क्या है? मैं क्यों मालिक हूं उसका, या कोई भी दीनदार आदमी है उसका मालिक है? वो तो मालिक ही नहीं है। दीन तो दीन खुदा है, मैं तो सिर्फ उसके ऊपर, अल्लाह ने मुझे वहां दीन के लिए दिया, अगर मैंने बुख्ल किया तो ज्यादा फंसूंगा। अल्लाह ने दीन दिया, एक आदमी आया, फौरन उसको दीन पहुंचा दें, वो बात उसने पूछी फौरन पहुंचा दें, चेहरे को वट न चढ़ाएं, कहें ना कि मेरे पास टाइम नहीं है,
تجھے تکلیف ہے، فلاں ہے فلاں، ایسا نہیں ہے۔ ہم نے جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے اس نے دین کی خاطر ایک ایک شخص کو تبلیغ کی ہے۔ اور اس جملے پہ اختتام کرتے ہیں، کیونکہ فرشتوں کی بات ہوئی نا، تو طائف میں فرشتوں نے کیا کہا تھا رسول اللہ کو؟ انہوں نے کہا ہم پہاڑ، ادھر بھی طائف کے اندر پہاڑ ہے، ادھر بھی، طائف دونوں پہاڑوں کے درمیان میں تھا۔ جبرائیل نے کہا اگر حکم ہو تو ہم ملا دیتے ہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا صبر نہیں ہو رہا ہم سے بھی، کہ یہ اتنا بڑا معاملہ ہو گیا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کہ وہ تمہارا صبر ہے، اللہ کے محبوب جو ہے نا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے صبر کا پیمانہ ابھی لبریز نہیں ہوا۔ فرمایا ان کی آنے والی نسلیں کلمہ پڑھ لیں گی۔ بتائیں حضور تبلیغ کے لیے گئے تو پڑھے کیا؟ پتھر۔ ضروری نہیں کہ ہر وقت پیسے ہی پڑھیں، تو تبلیغ کے دوران اگر سختی بھی ہو جائے تو کوئی بات نہیں ہے۔ ہم نے جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے انہوں نے اس طرح سے تبلیغ کیا ہے، اور طائف بندہ پڑھ نہیں سکتا، خدا کی قسم۔ ہم لوگ تو پتہ نہیں کیسے جواب دیں گے، کتنے لوگ اب محرم آیا ہے لنگر کھائیں گے، ضائع کریں گے، اور نبی کے نام پہ، ولیوں کے نام پہ، اہل بیت کے نام پہ لنگر کھائیں گے، بے نمازی حضرات آئیں گے، چیخیں گے، پکاریں گے، رات کو سجدات حسینیت یزیدہ 3 بجے تک نعرے لگائیں گے، حسینیت ہیں، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ آباد، صبح کی نماز نہیں پڑھیں گے۔ جبکہ امام حسین نے 10ویں کی رات مانگی ان سے اس لیے تھی کہ مجھے رات دے دیں تاکہ میں اپنے رب کی عبادت جی بھر کے کر لوں۔ ساری رات آپ عبادت کرتے، صبح کی نماز با جماعت پڑھائی۔ اس طرح سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے کیا۔ بتانے کا مقصد یہ وہ قصے کہانیاں سنائیں گے، وہ گھڑیں گے، وہ باتیں کریں گے جو حضرت امام حسین کے قریب سے بھی نہیں گزرتی، عوام کو رلانے کے لیے۔ حالانکہ خود بخود رونا آ جائے تو اس کا مسئلہ نہیں ہے، ورنہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کا ذکر کر کے رلانا حرام ہے۔ اس نیت سے قصہ بیان کرنا، اسلام تو شجاعت کا نام ہے، اسلام بہادری کا نام ہے، اسلام بزدلی کا نام ہے۔ پانی مانگ رہے تو رونے لگ گئے، فلاں کا بچہ رونے لگ گیا، فلاں عورت یہ کہنے لگی، فلاں یہ ہونے لگ گیا، فلاں یہ ہونے لگ گیا۔ یہ کیسی باتیں کرتے ہو؟ جس کو حضور نے اپنی زبان چسائی وہ ایسے ڈر رہا تھا، پانی مانگ رہا تھا، فلاں چیزیں مانگ رہا تھا، اور عام صحابی حضرت خبیب بن عدی سولی پہ لٹکے ہوئے تھے، تیر چھپائے ہوئے تھے، ادھر سے لوگ کاٹ رہے تھے، ادھر سے لوگ کاٹ رہے تھے۔ سفیان نیچے قریب ہو کے کہنے لگا اب بتا خبیب، تیرا جی چاہتا ہوگا جہاں تیرا نبی بیٹھا ہے وہاں تو ہوتا اور یہاں تیرا نبی ہوتا، تجھے اسی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے نا، مکے کے ساتھ مقام تنعیم ہے۔ خبیب بن عدی سے تڑپے، جسم سے خون کے فوارے نکل رہے تھے۔ آپ نے فرمایا خبردار، میں یہیں بھی کھڑا ہو کر اپنے نبی کو کانٹا چبھا برداشت نہیں کر سکتا۔ بتائیں رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والے صحابہ ایسے تھے، اور پورے 10 دن صحابہ کے بارے میں باتیں کی جائیں گی۔ وہ پاکیزہ لوگ، مقدس لوگ، جن نے ہم تک دین پہنچایا، دین ہم تک صحابہ نے پہنچایا نا۔ خبیب بن عدی اس طرح سے، اور آخر میں جو جملہ کا اس پہ اختتام کر دیں، آخر تڑپ رہے تھے تو روح نکلنے لگی نا، زہر ہے، کٹے جا رہے تھے، تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کی یا اللہ میری آخری خواہش ہے میرا سلام میرے نبی کی بارگاہ میں پہنچا دے، میرا سلام میرے نبی علیہ السلام مدینے میں تشریف فرما تھے، حضور نے فرمایا وعلیک السلام یا خبیب بن عدی۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ خبیب تو یہاں ہے نہیں، آپ نے سلام کا کیوں جواب دیا ہے؟ فرمایا خبیب شہید ہو گیا، اس نے مجھے سلام بھیجا ہے، اس نے مجھے سلام بھیجا ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا اسلام کا جو مزاج ہے وہ بزدلی نہیں ہے، وہ شجاعت ہے، وہ بہادری ہے، وہ صبر ہے، وہ برداشت ہے، وہ تحمل ہے، وہ ایثار ہے، وہ سخاوت ہے۔ یہ ہمارا اسلام ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو برکات نصیب فرمائے، دین کے ساتھ وابستگیاں نصیب فرمائے۔